रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई आलिम मर जाता है तो कायनात की हर शय, यहाँ तक कि समंदर की मछलियाँ गिरिया करती हैं। आसमान और ज़मीन मोमिन की मौत पर 40 शब रोज़ गिरिया करते हैं, और यही चीज़ें आलिम की मौत पर 40 महीने तक गिरिया करती हैं। जो शख्स किसी आलिम दीन या तालिब इल्म का एहतराम करे तो ऐसा है कि जैसे उसने 70,000 अंबिया का एहतराम किया। अल्लाह ने किसी आलिम की रूह कब्ज नहीं की मगर ये कि उसकी मौत से इस्लाम में ऐसा खिलाया पैदा हो जाता है जिसको क़यामत तक कोई शय पुर नहीं कर सकती। और अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब ने फरमाया, जब तक लैल व नहार बाकी हैं उलमा बाकी रहेंगे। जिसने इल्म को जिंदा किया उसे मौत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 13 बहमन 1400 तशریح با شکوه میلیونی مرجع جهان تشیع حضرت آیت الله العظما صافی گلپایگانی. به به ماشاءالله به این همه جمعیت. خداوند به همه این جمعیت خیر بده. ببین ما در خاک خداوند به برکت این جمعیت انشالله نظر عنایت و مرحمت خودش رو حتما انجام میده به این جمعیت. حسین وای از آن ساعتی که قلب خود بکرد میان بوری و بله ها شد سر جدا کفن و جسم صد شاکر نکردن، کفن و جسم صد شاکر کردن. حسینم با حسینم با حسینم، حسینم با حسینم با همه حسینم با حسینم با حسینم با. بازم دست تو بلند کن نزدیک